25 जून 2020 को वजीर आजम इमरान खान ने पार्लियामेंट में तकरीर करते हुए एक मरतबा फिर कहा कि उन्होंने लॉकडाउन का फैसला उस वक्त किया जब पाकिस्तान में सिर्फ 26 केसेस थे। स्पीकर साहब, ये जब पाकिस्तान में 26 केसेस हुए तो तब हमने एक्शन लिया। अभी कोई अमवात नहीं हुई थी कोरोना से। 26 केसेस के ऊपर हमने लॉकडाउन किया पाकिस्तान को। और ये मैं आपको कह दूं कि वो जो लॉकडाउन किया वो क्योंकि एक दुनिया में फिनोमेना था, यूरोप में देख रहे थे, वुहान प्रोविंस ऑफ वुहान सिटी चाइना के अंदर, उसके अंदर हमने देखा तो सूबों ने खुद रिएक्ट करना शुरू किया। जब वो बाहर से देखते थे तो सारे सूबों ने अपनी कदम उठाने शुरू कर दिए। तो एक कोई सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग उस वक्त नहीं थी। मेरा पहले दिन से और मेरी टीम का मेरा पहले दिन से एक खदशा था कि ये एक ऐसा फिनोमेना है कि अगर हम वेस्टर्न यूरोप को कॉपी करें या वुहान को करें या बाद में जो अमेरिका में हो रहा था उसको करें, तो इसका पाकिस्तान और जो हमारा हिंदुस्तान का बर्रे सगीर है, हमारे सिचुएशन बहुत मुख्तलिफ था। यानी जब सोशल डिस्टेंसिंग की बात करते हैं तो अब न्यूजीलैंड की कई लोग मिसाल देते हैं। न्यूजीलैंड में तो वैसे वहां तो जो डेंसिटी ऑफ उनकी आबादी है वो तो पहली हुई है और फिर एक जजीरे हैं। पाकिस्तान के अंदर हाई डेंसिटी पॉपुलेशन, कच्ची आबादियां, गरीब बस्तियां, जिधर 8-8, 9-9 लोग कमरों में, छाबड़ी वाले, डेली वेजर्स, ये एक बहुत बड़ा तबका था। जब ये हुआ तो मैंने पहले दिन इसके ऊपर बात की कि हमारे पास तो एक ड्यूल प्रॉब्लम है। हम बिल्कुल मुख्तलिफ हैं बाकी मुल्कों से। हमारी तरफ एक हमने लोगों को कोरोना से बचाना है और दूसरी तरफ भूख से बचाना है, जो कि गुर्बत की वजह से लोगों ने मरना है, उससे बचाना है। शुरू में तनकीद भी हमें बड़ी बर्दाश्त की कि लोगों ने कहा और सख्त लॉकडाउन करना चाहिए था। मेरे ऊपर बड़ा प्रेशर था, मेरे अपने लोगों से प्रेशर था, मेरी अपनी कैबिनेट के अंदर लोग समझते थे कि हम वो लॉकडाउन नहीं कर रहे जो होना चाहिए था, जो कि हिंदुस्तान ने कर दिया। जिस तरह का लॉकडाउन नरेंद्र मोदी की हुकूमत ने हमारे बाद किया। और जब अब हमारे पास एक डेटा सामने आ चुका है, क्योंकि नई नई चीजें थी, दुनिया भी एक्सपीरियंस से सीख रही थी, दुनिया देख रही थी, हर मुल्क अपने अपने एक्सपेरिमेंट कर रहा था। इंग्लैंड ने पहले उन्होंने कहा कि हर्ड इम्यूनिटी की तरफ जाएंगे, उन्होंने लॉकडाउन नहीं किया। जब केसेस बढ़े उन्होंने पूरा लॉकडाउन किया। ब्राजील ने उन्होंने लॉकडाउन नहीं किया, उसके प्रेसिडेंट ने, तो आज वह 50,000 लोग मर चुके हैं, उससे भी ज्यादा। तो हर मुल्क अपने अपने, किसी को अंदाजा नहीं था। मैं आज एक सिर्फ इस कमेंट के ऊपर आज बात करना चाहता हूं कि बार बार ये कहा जा रहा है कि कंफ्यूजन थी। स्पीकर साहब, अगर किसी मुल्क की गवर्नमेंट में कंफ्यूजन नहीं थी वो हमारी गवर्नमेंट थी पहले दिन से। एक तरफ वजीर आजम कह रहे थे कि हमने लॉकडाउन किया, दूसरी तरफ उनका कहना था कि सूबों ने खुद ही लॉकडाउन कर दिया। फिर उन्होंने एक मरतबा फिर कहा कि 13 मार्च को लॉकडाउन किया जब सिर्फ 26 केसेस सामने आए थे। हालांकि ये बात बिल्कुल गलत है। जिस वक्त पाकिस्तान में 23 मार्च को DGISPR की तकरीर हुई, उस वक्त तक मुल्क में केसेस की तादाद 800 से तजावुज कर चुकी थी, जबकि सूबों ने इससे अगले रोज लॉकडाउन का फैसला किया और फिर 25 मार्च को जाकर मुकम्मल लॉकडाउन हुआ, जब केसेस की तादाद तकरीबन 1000 तक पहुंच चुकी थी। कंफ्यूजन के हवाले से इमरान खान ने कहा कि दुनिया में अगर कोई एक मुल्क था जिसकी हिकमत अमली में कंफ्यूजन नहीं थी तो वो पाकिस्तान था। उन्होंने मजीद क्या कहा, सुनिए। अपने ऑपोजिशन मेंबर्स को कहता हूं, 13 मार्च को हमने लॉकडाउन किया। 13 मार्च से लेके आज तक मेरी एक स्टेटमेंट बता दें जिसमें तजाद हो। जो मैं 13 मार्च से कह रहा था, आपको टाइम मिलेगा प्लीज, मैं अभी आपको कहता हूं, मैं आपको चैलेंज करता हूं। मैंने कॉन्स्टेंटली 2 चीजों पे बात की कि कोरोना अगर आप कर सकते हैं, अगर आपकी सिंगापुर की आबादी है, अगर आपके पास $50,000 पर कैपिटा इनकम है,
اگر آپ کی نیچرل سوشل ڈسٹینسنگ ہے تو سب سے بہترین چیز اس کو روکنے کی ہے کہ بالکل کرفیو لگا دو. میں نے تو یہ پہلے دن سے کہا, لیکن میں نے یہ بھی کہا کہ جو ہمارا ملک کی کنڈیشنز ہیں ہمیں یہ سوچنا پڑے گا کہ اگر ہم یہ کرنے جا رہے ہیں تو وہ غریب طبقے کے اوپر کیا امپیکٹ پڑے گا. یہ کنسسٹنٹ میری سٹیٹمنٹس رہی ہیں. میں آپ کوئی اٹھا کے دیکھ, اب تو بڑا آسان ہے, سوشل میڈیا پہ ساری تقریریں آپ کے سامنے ہیں. سوشل میڈیا پر ان کی تقاریر بالکل موجود ہیں, اور ان تقاریر میں سب سے پہلی بات تو یہی ثابت ہوتی ہے کہ وہ لاک ڈاؤن کی تاریخ کے حوالے سے بھی کنفیوژن پھیلا رہے ہیں. اس حوالے سے ان کی 16 مارچ, 17 مارچ اور 22 مارچ کی تقاریر اور میڈیا سے بات چیت دیکھی جا سکتی ہے. انہی تقاریر میں انہوں نے کہا کہ یہ ایک فلو کی طرح ہوتا ہے, ہو بھی جائے گا تو آپ ٹھیک ہو جائیں گے. بعد ازاں ایک اور خطاب میں وہ شکوہ کرتے نظر آئے کہ لوگ اس کو فلو سمجھ رہے ہیں. اسی طرح اس تقریر سمیت کئی تقاریر میں وہ مکمل لاک ڈاؤن کے خلاف دلائل دیتے رہے ہیں. لیکن 3 اپریل 2020 کو اپنی میڈیا سے گفتگو میں ان کا دعویٰ تھا کہ ہمارا لاک ڈاؤن انتہائی کامیاب ہے. عمران خان نے اپنی تقریر میں اپنی ٹیم کو کرونا وائرس پر بہترین کارکردگی پر شاباشی دی. بھارت سے تقابل کرتے ہوئے پاکستان کی صورتحال پر مسرت کا اظہار کیا کہ ہمارا ویسا حال نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ اموات سے معیشت پر فرق نہیں پڑتا. ساری دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ 100 سال کے اندر یہ سب سے بڑا اکنامک کرائسس آیا. ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ جی اچھا انگلینڈ کے اندر تو چلے اکنامک کرائسس آ گیا, ان کے 40,000 لوگ مر چکے ہیں, لیکن اسپیکر صاحب اس کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے کہ کتنی اموات ہوئی ہیں. لاک ڈاؤن کا تو صرف جتنی دیر آپ لاک ڈاؤن کرتے ہیں, اکانومی بند کر دیتے ہیں, وہ فرق نہیں پڑتا کتنی اموات ہوئی ہیں. پوائنٹ یہ ہے کہ اس کا اکانومی پہ کیا فرق پڑتا ہے. وزیر اعظم صاحب تاحال یہ سمجھنے سے قاصر ہیں کہ جن 3 ماہ کو وہ دیکھ رہے ہیں وہ 3 ماہ گزر چکے ہیں. کرونا سے ہونے والی اموات معیشت پر دور رس نتائج مرتب کریں گی. جب لوگوں کے گھروں میں کمانے والے دنیا میں نہیں رہیں گے تو پھر وہ معیشت کھلنے سے کیا کریں گے. اگر مکمل لاک ڈاؤن کیا جاتا جیسا نیوزی لینڈ یا ویتنام میں کیا گیا یا کیرلا کا ماڈل اپنایا جاتا تو اب تک معیشت کھل چکی ہوتی اور ملک میں اموات بھی نہ ہوتی. لیکن عمران سرکار نے روز اول سے اسے بھوک سے موت بمقابلہ کرونا سے موت کا ایشو بنا کر ملکی معیشت اور صحت عامہ پر بدترین اثرات ڈالے ہیں, جس کا نقصان ان کو خدا نخواستہ آنے والے چند ماہ میں نظر آ جائے گا. معیشت پر بات کرتے ہوئے وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ انہیں حالات بہت برے ملے تھے. اکانومی کے اوپر بہت بات چیت ہوئی کہ ہماری اکانومی کا پہلے بہت برا حال تھا, ہم فیل ہو گئے تھے اکانومی کے اندر. تو میں آج اسپیکر صاحب ذرا پہلے بیک گراؤنڈ تھوڑی سی دے دوں کہ تحریک انصاف کی گورنمنٹ کو کس طرح کی اکانومی ملی تھی. یہ میں آپ کو فگرز دے رہا ہوں, یہ ساری اوتھینٹیکیٹ آپ کر سکتے ہیں کہ کیا ہمیں تو ایسے لگ رہا ہے کہ ہمیں کوئی سوئٹزرلینڈ کی اکانومی ملی تھی. ہم تو اسی میں پرفارم کرنا ہے جو ہمیں ملی تھی. ہمیں تو وہاں سے گیج کریں کہ کیا یہ آپ نے پوائنٹ 0 سے شروع کیا تھا کہ آپ اوپر گئے یا مائنسز میں گئے. تو میں آپ کے سامنے صرف سٹیٹسٹکس رکھ دوں کیونکہ یہ آپ کو خود ہی ایکسپلین کر دیں گے کہ اکانومی ملی کیسے تھی. سب سے بڑا پرابلم $20 ارب کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا. میں عام لوگوں کو جو دیکھ رہے ہوں گے میں سمجھانا چاہتا ہوں, کوئی شاید کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو صحیح طرح نہ سمجھ سکے. دنیا جب کسی اکانومی کو دیکھتی ہے کہ کیا اس کی صحت اچھی ہے یا بری ہے, وہ صرف ایک فگر دیکھتی ہے. سب سے پہلی جو فگر دیکھتی ہے وہ دیکھتی ہے ایک ملک کے اندر ڈالر زیادہ آ رہے ہیں یا ملک سے باہر ڈالر زیادہ جا رہے ہیں. اگر آپ کے ملک کے اندر یہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہو تو اس کا مطلب کہ آپ کی اکانومی بیمار ہے. جو ہمیں اکانومی ملی یہ پاکستان کی تاریخ کا ان ڈالر ٹرمز سب سے بڑا ڈیفیسٹ تھا $20 ارب کا. اس کے بعد اور وہ کیوں ہوا, وہ ہوا بھی کیوں. ہماری جو ایکسپورٹس تھی وہ $20 ارب کے اوپر تقریباً سٹیگنیٹ کر گئی, لیکن جو امپورٹس تھی وہ $60 ارب پہ چلی گئی. جب اتنا بڑا تضاد امپورٹ اور ایکسپورٹ پہ ہو تو اس کا سب سے بڑا امپیکٹ کدھر جا رہا تھا, ایکسچینج ریٹ کے اوپر. ڈالر کم ہو جاتے ہیں, ڈالر کی قیمت اوپر, روپے کی قیمت نیچے, تو پرابلمز تو سارے ادھر سے شروع ہو جاتے ہیں. جب ہم آئے تو سب سے بڑا مسئلہ کیا, وہ مہنگائی. اب مہنگائی کیسے نہ ہوتی,
महंगाई जब रुपया पहले 104 पे था, जब हमें मिला, जब तक हमारी बारी 122 पे हो गया, और वो हमारा जाके एंड में रुपया पहले गिरा और फिर स्टेबलाइज कर गया जो हमने कदम उठाए। लेकिन जो उसका इम्पैक्ट पड़ा, जब एक्सपोर्ट्स महंगी हो गई, जब आपका रुपया कमजोर हुआ और जब तेल की कीमत महंगी हो गई, उसका इम्पैक्ट बिजली पे सब पे पड़ गया। तो स्पीकर साहब, वो मुल्क में लोगों में गुर्बत में इजाफा होना था, वो मुश्किल वक्त आना था। वो फरमाते हैं कि ये तो होना ही था। हुकूमत जब मिली तो 122 पर डॉलर था, लेकिन फिर वो ऊपर जाना शुरू हो गया और फिर हमने इकदामात लिए तो स्टेबलाइज हो गया। वो ये बताना भूल गए कि कहां पर जाकर स्टेबलाइज हुआ। ये कीमत आज के हिसाब से 167 रुपए 50 पैसे है और कल शायद इससे भी ज्यादा हो। जिस सतह पर उनको डॉलर मिला था, उस सतह से इस वक्त 45 रुपए फी डॉलर ऊपर कीमत जा चुकी है। 29,000 अरब डॉलर के बैरूनी कर्जे उनको विरासत में मिले थे, जो कि अब 42,000 अरब डॉलर से तजावुज कर चुके हैं। अपने से गुज़िश्ता हुकूमत पर वो मुसलसल तनकीद करते हैं, लेकिन ये नहीं बताते कि जितने कर्जे उस हुकूमत ने 5 साल में लिए, इतने इमरान खान हुकूमत 2 साल से भी कमर से मिले चुकी है। ये दुरुस्त है कि इन्हें विरसे में स्विट्जरलैंड की मईशत नहीं मिली थी, लेकिन कराइन बता रहे हैं कि इनके बाद आने वाली हुकूमत को मईशत इनसे भी कहीं ज्यादा खराब हालत में मिलेगी।